मजलिस व महफल द कुरानी अजीम व शान दे। कुरान द रब ला यज़ाल अजीम किताब दे, मुक़द्दस किताब दे, अफजल किताब दे, आला किताब दे, बाला किताब दे, आला किताब दे, मुनव्वर किताब दे, रोखान किताब दे, नूर वरकोलो वाला किताब दे, मौता द जिंदगी द उसूल तिरोलो खोदलो वाला किताब दे, मौता द अल्लाह आईनो दस्तूर खोदलो वाला किताब दे, द मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द जिंदगी अकासी कोलो मौता द खोदलो किताब दे। कुरानी अजीम शान अगा किताब दे चे जमा इज्जतमंदो दुनिया के मखसमका बांधे द अल्लाह और द दुनिया खल्को सुमरा किताबू न दी, चाहे अगा उखरावी किताबू ना बरवायत 133 या बरवायत दीगर 104 आसमानी किताबू न दी या दगा अंदाज के द दुनियावी किताबू न दी। कुरान मजीद दुनिया के वाहिद अगा जरिया अगा किताब दे, अगा मंशूर दे, अगा दस्तूर दे, अगा आईन दे, अगा ज़ाबित दा, अगा लार दा, अगा किताब दे छिदा ज़माउस्ता ताल्लुक अल्लाह सर जोड़ई मौता जन्नत कम रसई वली उनवम द दुनिया किताबुना ज़माउस्ता ताल्लुक दरब्बे किरदिगार सरा नशी जोड़ो ले, दरब्बे ला यज़ाल सरा नशी जोड़ो ले। वाहिद कुरान अगा किताब दे छिदा मौता जन्नत कम दन्न कई दा ज़माउस्ता ताल्लुक दा आगा अल्लाह सरा जोड़ई। उच्चता आवाज सरा। जी हाँ, कुरान कम किताब दे चे ताल्लुक दा चा सरा जोड़ई और उच्चता आवाज सरा चा सरा जोड़ई। कुरान मजीद अगा किताब दे ज़माउस्ता ताल्लुक दा अल्लाह सरा जोड़ई। दादा कुरान मजीद खुसूसियत दे तबल कुरान खुसूसियत दा नस्तरे दोम खुसूसियत दा दे चे दा कुरान अल्लाह महफूज सातरे दे, नूर आसमानी किताबुना महफूज नदी। ओ बाबा तब एतराज के चे वली तौरात खुमस्ता, वली इंजील खुमस्ता, वली ज़बूर खुमस्ता। ओ बाबा तौरात असली शक्ल के नस्ता, ओ बाबा इंजील असली शक्ल के नस्ता, ज़बूर पर असली अल्फाज नस्ता। वाहिद कुरान अगा किताब दे चे दे द हिफाजत जिम्मा रब अगस्तेदा दे द हिफाजत जिम्मा अल्लाह अगस्ते अल्लाह दे हिफाजत कई। वाए हिफाजत द कुरान सोक कई, उच्चत आवाज सर सोक कई। जी हाँ, या अल्लाह मुंतौखा हिफाजत तसंग के तद बरा आसमान नाराज़ी द कुरान हिफाजत के या पकम तरीके के पकम असबाब के रब्बे ला यज़ाल जवाब के। ओ बंदगानो दुनिया दा दारुल असबाब दे दलता हर चीज बगैर द सबब न कीगी गिने ज़ता सुन्नत पोस को मा चे दरिज़क वादा चागस्ते दा उच्चत आवाज सर चागस्ते दा दरिज़क वागदार सोग दे जिम्मेदार सोग दे रिज़क सोक रा कई खच रिज़क अल्लाह रा कई नु ब्यादा जिम्मेदार का सार के पटी तवली जी चे रिज़क अल्लाह रा कई ब्या कारखाने वाला का कारखाने तवली जी। ओ बाबा कसदा सवाल कौन चे त कारखाने तवली जी त पटी तवली जी त दुकान तवली जी त मजदूरी वाले के त दा दुमरा गड़ गड़ सिखान बखपल वली वली उचते त दा दुमरा सख्त वली बर्दाश्त के बाबा द रिज़क जिम्मा खो रब्बे ला यज़ाल अगस्तेना तब माता जवाब राके चे ओ कारी से ता सोच न दे करे तद अल्लाह कौल त ध्यान न दे करे अल्लाह वही दा दुनिया दारुल असबाब दा दलता यौसुजम बगैर सबब न नश्ता चित्ता जवाब ओके दसम जवाब को मा रब्बे ला यज़ालम जवाब करे दे चे ओ काका दक्करंग कुरानम पस असबाब महफूज को माता पोस ओको अल्लाह सबब सदे द कुरान द हिफाजत पहलने सबब द सजोड़े पहलने सबब सदे अगर सबब बयान का रब्बे ला यज़ाल वही सबब द
नाजिल हो, इंजील में नाजिल हो, ज़बूर में नाजिल हो, अगर किताबुना टोल पटोला मारा गस्ती तौरात में मूसा तब पयौसे वर करे रे, लेकिन कुरान सर में अगर मामला न करे कलचे द कुरान नंबर रागले मा कुरान टोल किताब मोहम्मद मुस्तफा था नदे वर करे कल यौ आयात कल दो आयाता कल त्रे आयाता लग लग नुज़ूल में करे ओ काका ददी लग नुज़ूल पैदा दादा चे अल्लाह कला अगर किताब मुकम्मल नाजिल को अगर गट किताब महफूज़ुल ग्रानू ज़हन के यादोल ग्रानू सीना के महफूज़ कोल ग्रानू, लेकिन कुरान लग लग नाजिल शो पैदा दावशा चे लग लग यादोल किम आसानवी महफूज़ुल किम आसानवी ज़कीनोल किम आसानवी ज़हन दन्नकोल किम आसानवी बाबा पैदा दादा अवल सबब दादे चे मामख की किताबुना तौल पर यौज़े नाजिल करी कुरान में लग लग नाजिल करे दे او دا لگ لگ نازل دو یوازې د قرآن خبره نه ده، یوازې د قرآن سبب د حفاظت نه دی، د دې سره سره زمونږ د پیغمبر شان خلکو ته بیان کړی دی چې او خلکو اول خو هغه کتابونه چې محفوظ نه دي وجه دا وه ټول په ټوله محفوظول ګرانو، قرآن لگ لگ راغې لگ لگ یادول آسان دي، دې سره سره د دې لگ لگ حفاظت د دې لگ لگ یادول دا آسان دی، خودی سوا پیدا شوا چه ما دا احمد مصطفیٰ شانم اوچت کو وائے دا چا شان میں اوچت کو اوچت آواز سر دا چا شان میں اوچت کو دی لگ لگ نزول سر میں دا چا شان اوچت کو اللہ سنگ دی اوچت کو منتخم بیان کا کریمہ آقا شان دی سر سے تعلق تے اللہ وی تا سوچ نہ دے کرے کلک سے ماں تورات نازل ہو ماں موسیٰ توے او موسیٰ تبرازی کوئی دور کے بتکلیف تیرے 40 رزبہ عبادت کے روزہ بنی سی ریاضت پکے تلاوت پکے مازر راز و نیاز پکے لگب تیرے کور با پریک دی کسا با پریک دی قبیلہ با پریک دی خاندان و محلہ با پریک دی دے اصل وجہ داوا چھ ماں کتاب تول پٹولا ورکولو لیکن کلچے دا قرآن نمبر راغے آقا توئی آقا تمرازا تچ چلتا ہے قرآن با التدرسی کتب بدر کے قرآن با بدر تدرسی کتب ہنین کے قرآن با ہنین تدرسی کتب یرموک کے قرآن با یرموک تدرسی کتب غاری زہرہ کے قرآن با غاری زہرہ تدرسی او پیغمبرہ کتب قوم کے قرآن با قومی تدرسی کتب جلسہ کے قرآن با جلسے تدرسی کتب سجدہ کے قرآن با سجدے تدرسی آقا کتب پمکہ کے قرآن با مکی تدرسی کتب مدینہ کے قرآن با مدینہ تدرسی کتب طائب بغرو کے قرآن با طائب غرو تدرسی کتب بدر سنگرو کے قرآن با بدر سنگرو تدرسی ولی اونویم آقا کتب مور بی بی پا بستر کے قرآن بدائشی بستری تدرسی اوچت آواز سرا جی ہاں آقا چت چرتے قرآن بال تدرسی موسیٰ توئی موسیٰ غاری سور موسیٰ توئی موسیٰ کوئی تور تراشا التب کتاب درزی آقا توئی آقا کتب غاری سور کے کتب غاری ہرہ کے قرآن بال تدرسی نو دا زمان دا پیغمبر شانم دے سر اوچت شو دے سر سرا اللہ دویم سبب بیانی اول سبب دا قرآن دا حفاظت دادے چمخ کی کتابونا ٹول پٹولا نازل شل دا حقی یادول محفوظول گرانو دا خبر ذہن کے کینوئی زبط تپوس کوما دا من قرآن ٹول پٹولا نازل نشو دا دی وجہ نا محفوظ پاتے شو دویم سبب سرے اللہ وی دویم سبب ما انتخاب کرے دے تخپل پیغمبر دا پارا ما انتخاب کرے دے دا صحابہ کرامو اللہ صحابہ کرام کم خلق دی اللہ وی اولائکا ہم الفائزون دا اغا خلق دی چھ دا پا آلہ درجو باندی دی دا پا آلہ منصبون باندی دی اولائکا ہم المفلحون دا اغا
خلق دي چې دې سره د کامیابی وعده دي دې کامیاب شوی دي اولئک الذین امتحن الله الله د دې امتحان اغسته دي الله د دې ایگزام اغسته دي دا هغه خلق دي د صحابه کرامو قرباني برداشت کړي د صحابه کرامو تکلیف برداشت کړي د صحابه کرامو مشکلات برداشت کړي دا صحابه کرامو چې کله به قران د بر اسمان نراتلو د صحابه کرامو اپکانو لیکلي ای په غما عزت مند په پانو لیکلي ای پکانو لیکلي په دیوالونو لیکلي په زمونو لیکلي دا قران محفوظ کړي وای د صحابه د ذات لپاره چې صحابه قرباني برداشت کړي قران را رسول داغي د ذات لپاره به قرباني برداشت کوو کنه وکړو ان شاء الله اوچت आवाज سره کوو ان شاء الله والله صحابه ډېر عظیم شان خلق اولی بازی مشان نہیں ایچ دمر عظیم کتاب کے دمر اعلی و بالا کتاب کے اللہ تذکرہ کرے دا ولی با عظیم نوی اللہ وی دا آغا خلق دی دا دوی امتحان ماغستے وی دا دوی امتحانا اوچت آواز سر اللہ دا دوی سکڑی دی امتحان اغسطے سے کڑی دی لگ اوچت آواز سر ویسے کڑی دی زمن دا درم سلورم پروگرام دے مرئی مو بیخستڑے تاسو خو ماشاءاللہ خدمه مرئی دا وے اللہ دا دوی سکڑی دی جی ہاں بعد دی امتحان اغستے دے صحابہ کرام اللہ اسن دی منتخب کړي مایل او بابا اغي قربانی برداشت کړي دي کله چې قران مجید راغلی دی اغي په پانو لیکلی دی اغي په کانو لیکلی دی اغي د قران حفاظت کړي دی او بابا نه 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 صرف حفاظت نه دی کړي دا قران خپل عملی جامه کې راغلی دی عملی جامه کې راوسته دی کدی قران کې الله حکم د جهاد کړي دی صحابه کرام بدر ته تللی دي کدی قرآن کے اللہ حکم دا قتال کرے دے صحابہ کرام احد تتلی دی حنین تتلی دی تبوک تتلی دی یرموک تتلی دی جنگونے کری جہادونے کری او بابا کدی قرآن کے حکم دا تبلیغ را غلے دے صحابہ کرام تبلیغونا کری دی تابو جیل دروازے تتلی دی تابو جیل ورے ٹکولے دے او بابا نانا صرف عملی جامع کی بیان نہ لے راوستے محفوظ قائم دے عملی جامع کی مراوستے دے بابا دا خبرم یا ساتا تخپلی عملی جامعین آباد موت دا تیرا رسولے دے دلتا چغر مٹیتا سنان بن سلمہ رضی اللہ عنہ دا آغا عرب سرزمین نا دا افغانستان و کوہات پلار باندی دا دریو انگو پلار باندی سپرونا کلی دی او بابا قرآن باندی زان ستڑے کرے دے دا قرآن حفاظت کرے دے زانی ہور تنی ولے دے زنگلوں نے کراس کرے دی دریابوں نے کراس کرے دی سمندروں نے پار کرے دی پوکی ازغی تلے دی چپلی نوی کمی سے نو کریم اللہ تا صحابہ حال ندرے دے چھے صحابہ سنگ سخت تیرا کردہ او بابا دا حال وورا صحابہ کرام آغا خلق دی چھنے دے قرآن حفاظت دا پارا اگلی دار خاری را پریخوا تا پیغمبر مزار پریخو تا پیغمبر دیدار پریخو خانہ کعبہ پریخوا مسجد نبوی پریخو آغا منزن پریخو تا پیغمبر مقتدیانو آغا منزن پریخو پیغمبر پس والار پریخو پیغمبر سرناست پریخو لیکن بابا قرآن پار شکل اللہ رسول دے او بابا صرف داندا چھے صرف آغازے پریخے دے بابا تکلیف تیر کرے دے سمیہ وجود تو ٹکڑے شوے دے بابا دا قرآن حفاظت ان دے پریخے خوبیب دار تختے دے بابا دا قرآن حفاظت ان دے پریخے بلال بشی پکر مشکو چولے شوے دے دا قرآن حفاظت ان دے پریخے منگم دا اعلان کو صحابہ کرامو تکلیف برداشت کرے مشقت برداشت کرے قرآن را رسولے دے کنن زمانہ کے صوف داغ صحابہ کرامو تور را کئی داغی تکبیر کئی اغی تکافر ہوئی اغی بان کنسل کئی من عظم کو ددس خرص خلاف ددس انسان خلاف من بمالی تاونم کو جانی تاون بم کو کدا مال ضرورت رازو مال با استعمالو کدا جان ضرورت رازی گستاخ صحابہ خلاف با جہاد کو انشاءاللہ اوچت آواز سرا کوبا کبا نکو انشاءاللہ اوچت آواز سرا کوبا کبا نکو اخیری خبر اکم اخیری خبر صحابہ کرام سخلق دی اغی صحابہ کرام نمانی منگ چه کلوائیو چه اما عائشہ زمنگا مور دا اغا خلقو یار زمنگا خو مور ندا موے او بابا تا تا غلط پیمی شوی دا منگویو اما عائشہ دا مومنانو مور دا توے زمان مور ندا بابا تا تا غلطی شوی دا منگ مومنان یاد کری دی تا مومن نہیں بابا
ताकि ईमान नष्ट जस्ता आयशा मोर न दवाए दस खल्को की ईमाना पद से खल्को की ईमाना दस खल्क दे इस्लाम ना खारिज दे इस्लाम ना दस खल्क काफिर दी के नदी काफिर उचित आवाज सर काफिर दी के नदी काफिर ए दा कुरान चे मंग के मजलसा करे दा फजीलत और बरकत द साहबे किरामो दे मंग चे वो दा कुरान सिद्दीक रसूल अवल खलीफा दे स काफिर और मुर्दार राफासी अगी वो यार जमुन को खलीफा न दे मंग को अबू बकर न मानो मंग वो ओ बाबा ताता गलत फहमी शवेदा ताता अल्फाज गलत कर रसीदने दी मंग वो अबू बकर द मोमिनानो अवल खलीफा दे बाबा ताकि ईमान नस्ता स्ता खलीफा अबू बकर न दे ता खलीफा खुमैनी दे बाबा ताकि इस्लाम नस्ता कस्ता खलीफा अबू बकर वे तो मुसलमान कस्ता खलीफा अबू बकर नहीं तका फिर और मंग यौजल दाखिली अल्फाज दोहराओ मो बे इजाजत अखलम द कायद मोहतरम उस्ताद मोहतरम मुफ्ती नजीबुल्लाह फारूकी से पांदाज कवेमा चबाज खलका द कादियानियत में से कोई खदी दी खुले किंद सहाबा किराम गुस्ताख शियत पे न चकम दे पले बाता के पट्टे दयाव आलिम पचोका के पट्टे मंगदा अल्फाज द कायद मोहतरम दोहराओ कि इंशाअल्लाह गुस्ताख साहब ऐलान दे शगानो ता पैगाम दे और शगानो कतासुद यौ अलिम पचोपा के पटे गए तो खुदा कसम दे प्याबम ताकुफ को कतासुद यौ अलिम सरा पदरगाह के नहीं प्याबम ताकुफ को पर अब्बे काबा कसम कद दे जमाने तो शेखुल इस्लाम और अरब व आजम मुफ्ती तकी उस्मानी से सरा पखान का के नास्ते कसम दे ब्याम वाजिबुल कतल पर अब्बे काबा कसम बालफाज मखवे मा कद खाना का बे गिलाफ के पर्चियों द साहबो गुस्ताख ब्याम वाजिबुल कत्ल लेकर नहीं कौबा ताकुब से खलको उचता वसरा कौबा यारे कहीं में कौबा इंशाल्लाह दादा नरानो मैदान दे नरानो स्टेज दे पूछता वसरा कौबा इंशाल्लाह द शियत खिलाफ पर जिहाद कौकबा न कव इंशाल्लाह दागी ताकुब बकौकबा न कव इंशाल्लाह चाहे अगर जमा पकड़ी की जमा इमाम सरकीनी जमा पेशवा सरकीनी वाए दागा खल्क वज कम दे मुर्दारो कबा न मुर्दारो इंशाल्लाह दसे खल्क सर जिहाद कौकबा न कव इंशाल्लाह सहाबा किराम दिफा बकौकबा न कव इंशाल्लाह द सहाबा किराम अजमत दबारा बजंगी को कबा न जंगी को इंशाल्लाह बस द यो खबरी जवाब वाला तास जवाब रा कोई ज सवाल को मा आका सर बदर तसूक तड़ियो सहाबा किराम बदर तसूक तड़ियो ओरेन तसूक तड़ियो तबुक तसूक तड़ियो यरमुक तसूक तड़ियो गज़ाल तसूक तड़ियो पैगंबर हिफाजत चा करे दे माल चावर करे जान चावर करे तबलीगुना चा करे दी फिरोजी चा लगुले दी तशकीरुना चा करे दी जिहादुना चा करे दी प्यारा सही पमीना हुआ है बयाव आवाज हुआ है लखपखकुरी अंदाज हुआ है सहाबा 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 इंशाअल्लाह तरकम जानवी द सहाबा किराम दिफा बकौ द असहाब रसूल द गुस्ताखान ताकुब बकौ अल्लाह द जलसा पखपल अजीम शान बारगाह के कबूल व मंजूर की हाजा व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।